अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल वॉइस ओवर बाय आमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। कहानी शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपको मेरा कंटेंट पसंद आता है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। आइए कहानी का आगाज़ करते हैं। मैंने पूछा, इन दोनों बसों की टाइमिंग वगैरह क्या है? मैं आपको वही तो बताने वाला था। वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला, कल सुबह 8 बजे आप जिस बस में बैठकर लालपुर जाने वाले हैं वो वापसी में 2 बजे दोपहर दोबारा यहाँ से गुजरेगी। सुबह ये झंग से लालपुर जाती है और दोपहर में लालपुर से वापस झंग। दूसरी बस दोपहर में झंग से यहाँ पहुँचेगी, फिर इसकी लालपुर से वापसी लगभग शाम 5 बजे होगी। आपका मतलूबा बंदा या तो दोपहर 2 बजे यहाँ पहुँचा होगा या फिर शाम 5 बजे। क्या मैं इन दोनों बसों के ड्राइवर और कंडक्टर से बात कर सकता हूँ? मैंने पुरसोच अंदाज में कहा। मेरा मतलब है, मैं इन लोगों को टटोल कर कातिल के बारे में अहम मालूमात हासिल करना चाहता हूँ। ये तो बहुत ही आसान है मलिक साहब, वो कोल्ड ड्रिंक को खाली करते हुए बोला। मैं ये काम इससे पहले ही कर चुका था। उसने अपनी रेस्ट वॉच पर निगाह डाली और बोला, 32:35 तो आने ही वाली है। आप एक इंटरव्यू तो इसी वक्त कर लें। 32:35? मैंने चौंक कर इसकी तरफ देखा। वो वजाहत करते हुए बोला, दरअसल 32:35 30:32 इस बस का नंबर है जो 15 मिनट में लालपुर की तरफ से यहाँ पहुँचने वाली है। ट्रांसपोर्ट की लाइन में अक्सर गाड़ियों को उनके नंबरों से याद रखा और पुकारा जाता है। ये तो आपने अच्छी खबर सुनाई है बाबूजी, मैंने खुश होते हुए कहा। दूसरी बस वालों का शुभ इंटरव्यू हो जाएगा। इधर मेरी बात ख़त्म हुई, उधर बाबू सुल्तान ने एक सिमत इशारा करते हुए नारा लगाया, ले मलिक साहब, अपनी 32:35 तो आ गई। मैंने उसके इशारे की सिमत में देखा तो एक बस अड्डे में दाखिल होती नजर आई। इतने फासले से बस की नंबर प्लेट तो नहीं पढ़ सकता था, लेकिन बाबू सुल्तान का मुशाहिदा गलत नहीं हो सकता था। उसका ये रोज़ का काम था। अगर उसने नारा लगाया था कि 32:35 आ रही है तो फिर वो कोई और बस नहीं हो सकती थी। बाबू सुल्तान ने एक मर्तबा फिर झूरे को आवाज़ दी। जब झूरा किसी चिरागी जिन के मानिंद पलक झपकते में हाजिर हो गया तो उसने इसे हुक्म दिया, जाओ और अमानत अली, अब्बास अहमद वगैरह को मेरे दफ्तर में भेज दो। कहना मैं इनसे कोई ज़रूरी बात करना चाहता हूँ। फिर वो मेरी जानिब देखते हुए बोला, अमानत अली इस बस का ड्राइवर है और अब्बास अहमद कंडक्टर। आपने इनसे जो कुछ भी पूछना हो इधर दफ्तर ही में पूछ लें। वो जिस मकाम को अपना दफ्तर कह रहा था वो दरहकीकत एक शेड के नीचे बिछी हुई एक मेज़ और उसके सामने रखी 4 कुर्सियाँ थीं। ये बाबू सुल्तान की बैठक और दफ्तर सभी कुछ था। जब उसने झूरा को हुक्म दिया था तो मैं समझ गया था कि वो बस के ड्राइवर और कंडक्टर को बुला रहा है। अज़ाबाद इसने खुद ही इसकी वजाहत कर दी थी। बाबू सुल्तान बस के ड्राइवर और कंडक्टर के दफ्तर में हाजिर होने से कबल मुझे ये तफसील भी बता चुका था कि 32:35 राजा ट्रेवल्स की बस है और दूसरी, यानी जिसमें अगली सुबह में लालपुर जाने वाला था, इसका ताल्लुक कोहिस्तान बस सर्विस से था। इसी बस पर सलीम और मुश्ताक अली अल तरतीब ड्राइवर और कंडक्टर की हैसियत से चलते थे और इसका नंबर था 6542, यानी 6542। अमानत अली और अब्बास अहमद झूरा की मैयत में थोड़ी देर के बाद हमारे पास पहुंच गए। मैंने 32:35 के इस मुख्तसर से स्टाफ का बगौर जायज़ा लिया। वो अपनी शक्ल, हुलिये और बोलचाल से बिल्कुल वैसे ही थे जैसे कि आमतौर पर ड्राइवर और कंडक्टर हुआ करते हैं। मुझे बाबू के पास बैठे देखकर वो खासे परेशान हो गए थे। बाबू ने इन्हें कोई ज़रूरी बात करने के लिए अपने पास बुलाया था और इसके करीब ही मुकल्लफ वर्दी वाला एक थानेदार भी मौजूद था। इन बेचारों का खौफजदा हो जाना एक लाजमी अमर था। मैंने इन्हें कुर्सियों पर बैठने के लिए कहा, फिर नरमी से इजाफा किया, डरने या घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। तुम्हें किसी जुर्म की तफ्तीश के लिए नहीं बुलाया गया, बल्कि मैं तुमसे चंद अहम सवालात करना चाहता हूँ। अगर तुम लोग ठीक ठीक जवाब दोगे तो मैं तुम्हें 10 मिनट में फारिग कर दूँगा। मेरी इस वजाहती तसल्ली पर इनकी जान में जान आई। मैंने बाबू सुल्तान से कहा, इन बेचारों को ठंडा पानी तो पिला दें। उसने एक मरतबा फिर सदा लगाई, काका झूरा। यूँ लगता था झूरे को बाबू ने सिर्फ अपने अहकाम की तामील के लिए रख छोड़ा है। थोड़ी ही देर के बाद झूरा ठंडे पानी से भरा हुआ एल्युमिनियम का एक जग और 2 गिलास ले आया। ड्राइवर और कंडक्टर ने बिला तकल्लुफ़ 2-2 पानी के गिलास अपने हल्क से उतारे और फिर गहरी सांस खारिज करते हुए मेरी तरफ मुतवज्जा हुए।
मैंने अपना काम शुरू करते हुए कहा। क्या कल भी तुम लोग इसी वक्त जलालपुर के बस स्टैंड पर पहुंचे थे? ड्राइवर अमानत अली ने जवाब दिया। थानेदार साहब, वैसे हमारे पहुंचने का वक्त तो यही है, लेकिन 10-15 मिनट भी ऊपर नीचे हो भी जाते हैं कभी कभी। ठीक है। मैंने सर को आसपाती जुम्बिश दी और पूछा, कल के दिन को जहन में ताज़ा रखो और सोचकर बताओ, जब तुम लोग लायलपुर के बस स्टैंड से निकले थे तो क्या तुम्हारी बस भरी हुई थी? इस मर्तबा कंडक्टर अब्बास अहमद ने जवाब दिया, जनाब बस भरी हुई तो नहीं थी, बस यूँ समझ लें कि बस सीट बाय सीट थी। सीट बाय सीट ये भी ट्रांसपोर्ट लाइन की एक मखसूस इस्तिलाह है, जिसके मायने ये लिए जाते हैं कि गाड़ी की तमाम सीटें भरी हुई हैं। कंडक्टर के जवाब पर मैंने घूरकर इसे देखा और कहा, क्या मतलब है तुम्हारा? तुम्हारी बस सीट बाय सीट भी थी और ये भी कह रहे हो कि भरी हुई नहीं थी? तुम्हारा दिमाग तो ख़राब नहीं हो गया? बाबू सुल्तान ने जल्दी से वजाहत करते हुए कहा, मलिक साहब, भरी हुई बस ये लोग उसको समझते हैं जिसकी तमाम सीटों पर तो मुसाफिर बैठे हुए हों और गुजरगाह में भी डंडे पकड़े खड़े हों। अगर मौका तौफीक दे तो छत पर भी बाहर नजर आए। मैंने बदस्तूर अब्बास अहमद को घूरते हुए सवाल किया, लायलपुर से जलालपुर तक रास्ते में कितने स्टॉप आते हैं? सिर्फ एक जनाब, उसने बड़ी फर्माबरदारी से जवाब दिया। फरीदकोट के स्टॉप पर हम 10 मिनट रुकते हैं और फिर अगला स्टॉप ये है, यहाँ हम लगभग 15 मिनट रुकते हैं। और अगर रास्ते में से कोई सवारी मिल जाए या कोई सवार मुसाफिर उतरने की फरमाइश कर दे तो क्या आप लोग गाड़ी रोककर उसकी फरमाइश पूरी कर देते हैं? जी हाँ, उसने इस बात में गर्दन हिलाई। ये तो हमें करना ही पड़ता है जनाब। ठीक है, ज़रा जहन पर जोर दो और सोचकर बताओ कि कल जब तुम लोग इस वक्त वाला फेरा लगाकर लायलपुर से रवाना हुए थे तो फरीदकोट के स्टॉप के अलावा भी रास्ते में से कोई सवारी उठाई या उतारी थी? उसने एक मरतबा फिर इस बात में गर्दन हिलाई और बोला, जनाब, मुझे अच्छी तरह याद है कि कल फरीदकोट से 2 मील पहले मैंने रास्ते में से एक बूढ़े बाबे को अपनी बस में बिठाया था। इसके बाद हमने फरीदकोट के अड्डे पर स्टॉप किया। वहाँ 2 मुसाफिर उतरे और 3 सवार हुए थे। फरीदकोट से जलालपुर तक कहीं भी बस रोकने की नौबत नहीं आई थी। मैंने एक गहरी सांस खारिज की और पूछा, जलालपुर के बस स्टैंड पर क्या सूरत हाल रही थी? मेरा मतलब है, यहाँ कितने मुसाफिर बस से उतरे और कितने सवार हुए? उसने एक लम्हा सोचने के बाद जवाब दिया, यहाँ हमने कोई सवारी नहीं उतारी थी। हाँ, अलबत्ता यहाँ से हमारी बस में 2 नए मुसाफिर सवार हुए थे जिन्हें सीधा झंग जाना था। और वो बुढ़ा बाबा जिसे तुमने फरीदकोट से 2 मील पहले अपनी बस पर सवार कराया था, इसे कहाँ उतारा? मैंने गहरी संजीदगी से सवाल किया। वो बाबा जी किला निहाल चंद पर उतरे थे, कंडक्टर ने मजबूत लहजे में जवाब दिया। किला निहाल चंद नामी ये गांव जलालपुर से झंग की तरफ जाते हुए रास्ते में पड़ता था। अब तक मैंने 32-35 के ड्राइवर और कंडक्टर का जो इंटरव्यू किया था, इससे यही नतीजा बरामद होता था कि कल की तारीख में इनकी बस में बैठकर कोई मुसाफिर लायलपुर, फरीदकोट या बीच में कहीं से जलालपुर नहीं पहुंचा था। अब 65-42 के स्टाफ का इंटरव्यू करना बाकी था। मैंने बारी बारी इन दोनों के चेहरों का जायजा लिया और सरसरी अंदाज में पूछा, इस फेरे के दौरान में कोई और गैर मामूली वाक़या पेश आया हो तो बताएं। नहीं, दोनों नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बैक ज़बान बोले, ऐसा कोई भी वाक़या पेश नहीं आया जिसे ख़ास कहा जा सके। ठीक है। मैंने गहरी सांस खारिज करते हुए बाबू सुल्तान की तरफ देखा और कहा, इन्हें जाने दें बाबूजी, इनको वक्त पर झंग पहुंचना होगा। ड्राइवर अमानत अली ने उलझन ज़दा लहजे में मुझसे पूछा, थानेदार साहब, अगर आपको बुरा न लगे तो मैं भी एक सवाल कर सकता हूँ? हाँ हाँ, पूछो, क्या पूछना है तुम्हें? मैंने संजीदा लहजे में कहा। इसने पूछा, आप ये सारी तफ्तीश किस सिलसिले में कर रहे हैं? क्या कहीं कोई गड़बड़ हो गई है? हाँ भाई, गड़बड़ ही समझो, मैंने टालने वाले अंदाज में कहा। जलालपुर से एक बच्चा गुम हो गया और मुझे शक है कि इसे यहाँ से अगवा करके झंग की तरफ ले जाया गया है। कुछ शहादतें ऐसी भी मिली हैं कि अगवा कुनिंदा किसी बस वगैरह में बैठकर लायलपुर से यहाँ पहुँचा था। मैं इस सिलसिले में ये सारी पूछताछ कर रहा हूँ। इन दोनों की आंखों में तशवीश के साए उभर आए, जिससे मुझे ये बखूबी अंदाज़ा हो गया कि उन्होंने मेरी बात को सच मानकर उस पर यकीन कर लिया था। किसी बात को सच मानकर उस पर यकीन करना
कोई आसान काम नहीं। एक ذی شعور اور سمجھدار انسان دیکھنا چاہتا ہے، سننا چاہتا ہے، پرکھنا اور برتنا چاہتا ہے، پھر کہیں جا کر اس کی تسلی ہوتی ہے۔ جب تک تسلی اور اطمینان نہ ہو اسے یقین نہیں آتا۔ میرا بھی کچھ ایسا ہی حال تھا۔ میں نے دن میں صدیق مہر سے جو طویل ملاقات کی تھی اس کا حاصل تو یہی نکلتا تھا کہ اس دوہرے قتل کے حوالے سے اس پر شک کیا جائے، لیکن اس شک کی بنیاد پر میں اسے مجرم یا قاتل نہیں ٹھہرا سکتا تھا۔ یہ ٹھیک ہے، پولیس کی تفتیش کی گاڑی شک کے پیٹرول سے چلتی ہے، لیکن اس چلتی ہوئی گاڑی کو منزل مقصود پر پہنچانے کے لیے ڈرائیور کا ذی فہم اور عقلمند ہونا بہت ضروری ہے۔ یہ وہ گاڑی نہیں کہ جس کے بارے میں آنکھ بند کر کے کہہ دیا جائے، نہ انجن کی خوبی نہ ڈرائیور کا کمال، چلی جا رہی ہے سہارے ہوا کے۔ میں بھی عقل کے گھوڑے دوڑا رہا تھا اور اس کوشش میں تھا کہ صدیق مہر پر ہاتھ ڈالنے کے لیے مجھے کوئی مضبوط ثبوت مل جائے۔ میں اس پر کچا ہاتھ ڈال کر پکی پکائی دیکھ کر سوا ستیہ ناش نہیں ماننا چاہتا تھا۔ تبھی میں نے اس کی خفیہ نگرانی کے بارے میں سوچا تھا۔ بس اسٹینڈ سے واپس تھانے آنے کے بعد میں نے یوسف خان کو اپنے کمرے میں بلایا۔ اس وقت شام ہو رہی تھی اور مغرب کی اذان میں 10-15 منٹ باقی تھے۔ وہ میرے بلاوے پر فوراً حاضر ہو گیا اور مستعد انداز میں بولا، جی حکم ملک صاحب۔ یوسف خان رینک کے اعتبار سے ایک کانسٹیبل تھا، لیکن صلاحیتوں کے معاملے میں وہ اچھے سے اچھے سب انسپکٹر کو بھی بہت پیچھے چھوڑتا تھا۔ مجھے اس تھانے میں تعینات ہوئے زیادہ عرصہ نہیں ہوا تھا اور مجھے اس بات پر حیرت تھی کہ سال ہا سال کی محنت کے باوجود بھی ابھی تک یوسف خان کی ترقی کیوں نہیں ہوئی تھی۔ وہ کانسٹیبل کا کانسٹیبل ہی تھا۔ اس حیرت کے ساتھ ہی میں نے یہ عزم بھی کیا تھا کہ اگر میں کچھ عرصے اس علاقے میں ٹک گیا تو یوسف خان کے بہتر مستقبل کے لیے ضرور کوشش کروں گا۔ میں نے مختصر الفاظ میں یوسف خان کو بتایا کہ میں صدیق مہر کی بڑی باریک بینی سے خفیہ نگرانی کروانا چاہتا ہوں۔ وہ ایک ہوشیار قسم کا کانسٹیبل تھا اور اس نوعیت کے مشنز میں نے اسے خاصا فعال پایا تھا۔ وہ بھیس بدلنے کا بھی ماہر تھا۔ ازیں علاوہ اسے اردو، پشتو، پنجابی اور سرائکی پر بھی یکساں عبور حاصل تھا۔ اداکاری کا بھی اسے بہت شوق تھا۔ کسی زمانے میں اس نے فلم اسٹوڈیوز کے بھی چکر کاٹے تھے، لیکن حالت کی ستم ظریفی کہہ لیں یا اس کی بدقسمتی کہ اس صنعت میں اسے قدم جمانے کا موقع نہیں مل سکا تھا۔ حالانکہ میں نے خود چیک کیا تھا، اس اللہ کے بندے میں اداکارانہ صلاحیتیں بدرجہ اتم موجود تھیں، لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ صرف قابلیت اور صلاحیت سے بھی کچھ نہیں ہوتا جب تک قدرت ہاتھ نہ تھام لے۔ کسی بھی شعبہ ہائے زندگی میں نام کمانا ممکن نہیں۔ یوسف خان کی سب سے بڑی خوبی یہ تھی کہ وہ ایک زود فہم شخص تھا۔ اسے کوئی بات سمجھانے کے لیے زیادہ محنت یا کوشش نہیں کرنی پڑتی تھی۔ میری باتیں اس نے پوری توجہ سے سنی اور میرے خاموش ہونے پر بولا، ملک صاحب آپ صدیق مہر والے معاملے کی جانب سے بالکل بے فکر ہو جائیں، سارا کام آپ کی مرضی کے عین مطابق ہوگا۔ تم سمجھ رہے ہو نا اس نگرانی سے میرا مقصد کیا ہے؟ بڑی اچھی طرح سمجھ رہا ہوں جناب، وہ پر اعتماد لہجے میں بولا۔ صدیق مہر اپنے گھر کے اندر یا گھر سے باہر جن جن غیر معمولی کاموں میں مصروف پایا گیا، ان کی رپورٹ آپ کو تازہ بتازہ ملتی رہے گی۔ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا اور پوچھا، گھر سے باہر والی مصروفیات کی نگرانی تو سمجھ میں آنے والی بات ہے، لیکن تم گھر کے اندر اس کی سرگرمیوں پر کیسے نگاہ رکھ سکو گے؟ آپ سب کچھ مجھ پر چھوڑ دیں نا ملک صاحب، وہ ٹھوس لہجے میں بولا۔ مجھے گھروں کے اندر سرنگ لگانا بھی آتا ہے۔ آپ کو نتائج چاہیے نا، بس 1-2 دن میں آپ کو حیرت انگیز نتائج دوں گا، بشرط کہ صدیق مہر واقعی اس دوہرے قتل میں ملوث ہوا تو۔ یوسف خان میرا آزمایا ہوا بھروسے کا بندہ تھا، لہٰذا یہ ذمہ داری سونپنے سے پہلے میں نے اس سے صدیق مہر کے بارے میں اپنے خیالات سے تفصیلاً آگاہ کر دیا تھا۔ یہ ضروری بھی تھا، اس طرح اس کا اپنا ایک ذہن بن جاتا اور وہ حالات و واقعات، مظاہر و مشاہد کو ایک خاص زاویے سے دیکھتا۔ چنانچہ مقصد میں کامیابی فوری اور یقینی ہو جاتی۔ جب میں نے یوسف خان کو اپنے کمرے سے رخصت کیا تو مغرب کی اذان کا وقت ہو گیا تھا۔ میں نے تھانے میں اپنی مصروفیات کا جائزہ لیا اور مجھے ایسا کوئی کام دکھائی نہ دیا جس کے لیے مجھے تھانے میں بیٹھنا ضروری ہوتا، لہٰذا میں اٹھا اور اپنے سرکاری کوارٹر میں آ گیا جو تھانے ہی کے حدود میں عقبی حصے میں واقع تھا۔ جب بھی
جب کبھی تھانے میں مصروفیت زیادہ ہوتی تو میں مغرب کی نماز ادھر ہی پڑھ لیا کرتا تھا، بصورت دیگر اپنے کوارٹر میں آ جاتا تھا، جیسا کہ اس روز میں نے کیا تھا۔ میں نے نماز ادا کی، رات کا کھانا کھایا، پھر ایک ضروری فائل کے مطالعے میں مصروف ہو گیا۔ حبس اور گرمی کافی زیادہ تھی، لہٰذا میں نے اپنی چارپائی کوارٹر کے صحن میں بچھا رکھی تھی۔ فائل کے مطالعے کے دوران ہی میں عشاء کی نماز کا وقت ہو گیا۔ میں نے اپنے برسوں کے معمول کے مطابق یہ نماز بھی ادا کی اور سونے کے لیے لیٹ گیا۔ کل صبح مجھے لائل پور جانا تھا، وہاں کسی قسم کی مصروفیت رہتی اور کس نوعیت کے حالات پیش آتے اس بارے میں قبل از وقت کچھ نہیں کہا جا سکتا تھا۔ کسی سخت دن کا مقابلہ کرنے کے لیے ایک بھرپور نیند لینا ازحد ضروری تھا۔ اگلی صبح میں تیار ہو کر تھانے پہنچا تو تھوڑی دیر کے بعد ہی بابو سلطان کا کارندہ جھورا آن ٹپکا۔ اس وقت 8 بجنے میں 1-2 منٹ ہی باقی تھے۔ بابو سلطان نے گزشتہ روز مجھے بتایا تھا کہ جھنگ سے آنے والی 6542 8 بجے اسٹینڈ میں پہنچتی تھی۔ جھورا کی آمد کا مقصد یہی تھا کہ مذکورہ بس اڈے میں لگ گئی تھی۔ میں نے گزشتہ رات ہی اپنے عملے کے ASI مظفر شاہ کو بتا دیا تھا کہ آئندہ روز مجھے لائل پور جانا ہوگا، اور اس کے ساتھ ہی یہ بھی سمجھا دیا تھا کہ میرے غیاب میں اسے تھانے کا نظم و نسق کس طرح سنبھالنا تھا، لہٰذا مجھے کسی قسم کی فکر نہیں تھی۔ میں اٹھا اور جھورے کے ساتھ بس اسٹینڈ کی جانب روانہ ہو گیا۔ جھورا کی عمر بچوں والی نہیں تھی، لیکن قد و قامت اور صحت سے وہ بری طرح مار کھاتا تھا، اسی لیے بابو سلطان اسے اوئے کاکا کہہ کر پکارتا تھا۔ کاکا بامعنی بچہ۔ میں اس کاکا جھورا کے ہمراہ 2 منٹ میں بس اسٹینڈ پہنچ گیا تو وہاں کوہستان بس سروس کی 6542 کھڑی نظر آ گئی۔ میں سیدھا بابو سلطان کے قریب چلا گیا۔ ہم دونوں نے رسمی علیق سلیق کی، پھر اس نے بتایا، ملک صاحب، بس تیار کھڑی ہے، صرف آپ ہی کا انتظار ہو رہا ہے۔ میں نے آپ کے لیے فرنٹ سیٹ خالی کروا دی ہے، آپ بس پر سوار ہو کر لائل پور روانہ ہو سکتے ہیں۔ میری اس بس کے ڈرائیور اور کنڈکٹر سے بات کیسے ہوگی؟ میں نے اس کے خاموش ہونے پر پوچھا۔ کیا آپ نے انہیں میرے مقصد سے آگاہ کر دیا ہے؟ وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، میں نے صرف انہیں اتنا بتایا کہ آپ ان سے کل والے پھیرے کے حوالے سے چند اہم سوالات کرنا چاہتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ لائل پور پہنچ کر ان کے پاس کافی وقت ہوگا، آپ پورے اطمینان کے ساتھ جو پوچھنا چاہیں ان سے پوچھ لیں۔ بابو سلطان کی بات سن کر میں سوچ میں پڑ گیا۔ وہ فوراً میری کیفیت کو بھانپ گیا اور جلدی سے بولا، اگر آپ کا حکم ہو تو میں بس کو ادھر ہی رکوا لیتا ہوں، آپ پہلے اپنی تفتیش مکمل کر لیں، اس کے بعد ہی بس آگے بڑھے گی۔ میرے خیال میں یہی مناسب ہوگا، میں نے جلدی سے کہا۔ ہو سکتا ہے کہ اس پوچھ گچھ میں کوئی ایسی بات سامنے آ جائے جس کا تعلق یہیں جلال پور سے ہو، اور وہ بات اتنی اہم، اتنی سنسنی خیز ہو کہ میں لائل پور جانے کے بجائے یہیں رک جانے کا فیصلہ کر لوں۔ ہاں، یہ تو ہو سکتا ہے، وہ خیال افروز انداز میں بولا۔ پھر اس نے ایک مرتبہ پھر مخصوص صدا لگائی، اوئے کاکے جھورے، 6542 کے ڈرائیور اور کنڈکٹر کو تو ذرا ادھر بھیج۔ چند لمحات کے بعد ڈرائیور سلیم اور کنڈکٹر مشتاق میرے سامنے موجود تھے۔ یہ دونوں کوہستان بس سروس کی اس گاڑی کے ساتھ ہوتے تھے جو لائل پور سے جھنگ جاتے ہوئے لگ بھگ 2 بجے دوپہر جلال پور سے گزرتی تھی۔ اس اسٹاپ پر وہ تقریباً 10 منٹ ٹھہرتی تھی۔ بابو سلطان نے سلیم اور مشتاق کو چونکہ پہلے ہی میرے بارے میں بتا دیا تھا، لہٰذا ان کے چہروں پر مجھے وہ خوف و ہراس دکھائی نہ دیا جو ان سے پہلے امانت علی اور عباس احمد کی شکلوں پر نظر آیا تھا۔ میں نے ان سے بھی وہی سیدھے سادے سوالات کیے جو کل شام میں نے 32-35 کے ڈرائیور اور کنڈکٹر سے کیے تھے۔ انہوں نے پوری توجہ سے میرے سوالات سنے اور سوچ سمجھ کر ان کے جوابات دیے۔ 10 منٹ کی ذہنی مشقت کے بعد میں نے یہ فیصلہ کیا کہ فی الحال مجھے لائل پور جانے کا ارادہ ملتوی کر دینا چاہیے۔ بالآخر میں اس کیس کا ایک سرا پکڑنے میں کامیاب ہو گیا تھا۔ سلیم اور مشتاق کے اس انٹرویو سے ایک سنسنی خیز حقیقت سامنے آئی تھی۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ کل لائل پور سے ایک دراز قامت صحت مند آدمی ان کی بس میں سوار ہو کر جلال پور آیا تھا اور اسے کسی خضر چاچا کے گھر جانا تھا۔ خضر چاچا کا ذکر مجھے بے چین کر دینے کے لیے کافی تھا۔ میں نے چوکنا نظروں سے باری باری مشتاق اور سلیم کے چہروں کا جائزہ لیا، پھر ڈرائیور سلیم سے پوچھا،
क्या इस बंदे ने तुम्हें ये बात बताई थी कि वो किसी खिजिर चाचा के घर जाना चाहता है या नहीं? थानेदार साहब, मेरी बात मुकम्मल होने से पहले ही वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला, मैंने इसे हनीफू से बातें करते सुना था। यह हनीफू कौन है? मैंने सरसराते हुए लहजे में सवाल किया। ड्राइवर सलीम ने जवाब दिया, हनीफू का असल नाम तो हनीफ है जी। इसकी इधर बस स्टॉप पर शरबत की दुकान है। कल जब 2 बजे दोपहर हमारी बस यहाँ पहुँची तो मुझे शदीद प्यास लगी हुई थी। हमारा यहाँ 10 मिनट का स्टॉप होता है। मेरा दिल चाहा कि हनीफू की दुकान से ठंडा शरबत पीना चाहिए। मैं दुकान पर पहुँचा तो इस बंदे को हनीफू से बातें करते सुना। वो हनीफू से खिज़िर चाचा के घर का पता पूछ रहा था। ये बंदा चूँकि हमारी बस में बैठकर आया था, इसलिए इसे पहचानने में मुझे कोई दुश्वारी नहीं हुई थी। ओह, इसके हुलिये और कद-काठ के बारे में बताओ, मैंने सलीम से पूछा। इसने जवाबन बताया, वो लंबा चौड़ा और सेहतमंद शख्स था। उसने हल्की हल्की दाढ़ी भी रखी हुई थी, जैसे 8-10 दिन का शौक बढ़ा हुआ होता है। इसके हाथ पांव और कान बड़े बड़े थे। सर के बालों में इसने साइड मांग निकाली हुई थी। वो लम्हे भर के लिए थमा, फिर इजाफा करते हुए बोला, मैं इस बंदे के बारे में इससे ज़्यादा कुछ नहीं जानता थानेदार साहब। ये भी काफ़ी है, मैंने इस बात में गर्दन हिलाते हुए कहा। फिर सलीम से पूछा, क्या इसके नाम वगैरह का कुछ पता है तुम्हें? मेरा मतलब है, जब वो हनीफू से बातें कर रहा था तो इस दौरान में कहीं इसका नाम भी आया था? नहीं जनाब, उसने नफ़ी में गर्दन हिलाई और बताया, जब मैं हनीफू की दुकान पर पहुंचा तो इनके दरमियान सिर्फ यही बात हो रही थी। फिर वो वहां से चला गया था। मैंने 1 गिलास संदल का और 1 गिलास बजूरी का शरबत अपने मैदे में उतारा, हनीफू को पैसे दिए और अपनी बस में आ बैठा। वो थोड़ा रुका, फिर एक गहरी सांस खारिज की और बोला, इसके बाद हम जंग की तरफ रवाना हो गए थे। मैंने 1-2 सवालात के बाद 65 के ड्राइवर सलीम और कंडक्टर मुश्ताक को फारिग कर दिया तो सलीम सवालिया नज़र से बाबू सुल्तान को देखने लगा। बाबू फौरन उसकी निगाह का मफहूम समझ गया और मुझसे कहने लगा, मलिक साहब, क्या आप लाइटपुर जाने का इरादा रखते हैं? मैंने नफ़ी में गर्दन हिलाई और जवाब दिया, फ़िलहाल नहीं, अगर ज़रूरत पड़ी तो कल देखूंगा। फिर मैंने सलीम की तरफ देखते हुए कहा, तुम लोग मेरी वजह से अपना रास्ता खोटा ना करो। बस के मुसाफिर परेशान हो रहे होंगे, तुम जा सकते हो। इन दोनों ने मेरा शुक्रिया अदा किया और बाबू सुल्तान के दफ्तर से रुखसत हो गए। इनके जाने के बाद मैंने बाबू का शुक्रिया अदा किया, इसे गर्मजोशी से मुसाफा किया और हनीफ उर्फ हनीफू की दुकान की जानिब बढ़ गया। हनीफू की दुकान की जानिब बढ़ गया। बाबू सुल्तान की ज़बानी मुझे ये मालूम हो गया था कि हनीफू का ताल्लुक़ जलालपुर ही से था। वो रोज़ाना सुबह अपनी साइकिल पर सवार होकर घर से बस स्टैंड पहुंचता था और फिर वो शाम को वापस घर चला जाता था। जब मैं हनीफू की दुकान पर पहुंचा तो वो दुकान खोल ही रहा था। मुझ पर निगाह पड़ी तो वो फ़ौरन अटेंशन हो गया। आएँ जी आएँ थानेदार साहब। वो अपनी दुकान में से लकड़ी का एक स्टूल उठाकर मेरी जानिब बढ़ाते हुए बोला, मेरी खुशकिस्मती कि आप इधर आए, तशरीफ़ रखें। ये इसकी दुकान का अकलौता स्टूल था जिस पर बैठकर वो दिन भर ठंडा ठार शरबत बेचता था। शरबत नोश करने वाले गाहक खड़े होकर ही अपनी प्यास बुझाते थे। हनीफू ने एक कपड़े से मज़कूरा स्टूल को झाड़ा और बड़े अदब से मेरे सामने रख दिया। मैं इस स्टूल पर तशरीफ़ रख चुका तो हनीफू ने कहा, बस 1 मिनट थानेदार साहब, मैं ज़रा शरबत की बोतलें वगैरह सेट कर लूँ, फिर आपके लिए सोने और चांदी के वर्क वाला ख़ास शरबत बनाता हूँ। मैं यहाँ शरबत पीने नहीं आया हनीफू, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। उसने चौंक कर मेरी तरफ देखा और हैरत भरी लहजे में बोला, माई बाप, मेरी दुकान तो सिर्फ शरबत की ही है, मैंने तो और कुछ भी नहीं रखा हुआ। मुझे किसी शय की ज़रूरत नहीं हनीफू, मैंने वजाहत करते हुए कहा, मैं दरअसल तुमसे चंद ज़रूरी बातें करना चाहता हूँ। दुकान की सेटिंग तुम बाद में करते रहना, पहले मेरे सवालों के जवाब दो। वह हमतन गोश हो गया। मैंने इसे परसों वाले वाक़ये के बारे में मुख्तसरन बताया। लाइटपुर से जलालपुर तक पहुँचने वाला वो दराज का आमद मुसाफिर इसे फ़ौरन याद आ गया। मैंने पूछा, क्या इस बंदे ने अपना नाम वगैरह भी बताया था? नहीं जी, हनीफू ने नफ़ी में गर्दन हिलाई और बताया कि इसने सिर्फ मुझसे ये पूछा कि जलालपुर में खिज़िर चाचा का घर किस तरफ है। मैंने इसे चाचा के घर का
پتہ اچھی طرح سمجھا دیا۔ اس پر اس نے میرا شکریہ ادا کیا اور اس کچے راستے کی جانب بڑھ گیا جو سیدھا گاؤں کو جاتا ہے۔ کیا تم نے پہلے اس بندے کو کہیں دیکھا ہے؟ نہیں جناب، وہ میرے لیے بالکل اجنبی تھا۔ اس کا مطلب ہے کہ وہ جلال پور کا رہنے والا نہیں، میں نے پرسوچ لہجے میں کہا۔ جلال پور میں بسنے والے بچے سے تم اچھی طرح واقف ہوگے۔ ہاں جی، وہ بڑے فخریہ لہجے میں بولا۔ اگر وہ ادھر ہی کا رہنے والا ہوتا تو چاچا خضر کے گھر کا پتہ کیوں پوچھتا؟ خضر چاچا کو تو پورا جلال پور جانتا ہے۔ وہ ایک دم بے حد افسردہ ہو گیا۔ ایک لمحے کی خاموشی کے بعد اس نے تھکے ہوئے لہجے میں کہا، بے چارے چاچا خضر اور چاچی سلیمہ کے ساتھ بہت برا ہوا جناب، پتہ نہیں کس کمبخت نے انہیں قتل کر دیا۔ وہ دونوں میاں بیوی تو کسی کے لینے دینے میں بھی نہیں تھے۔ میں نے اندازہ لگایا کہ حنیفو شربت والے سے کوئی مزید اہم بات معلوم نہیں کی جا سکتی۔